बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज 3 अक्टूबर की रात होने जा रही है और 4 अक्टूबर होने में तकरीबन चंद घंटे बाकी हैं। 4 अक्टूबर को इमरान अहमद खान नियाजी साहब ने एक पुरअमन एहतजाज की कॉल दी हुई है इस्लामाबाद डी चौक में, क्योंकि इस्लामाबाद जो है वो दारुल खिलाफा है पाकिस्तान का, और इस्लामाबाद में जिस भी किस्म के एहतजाज हुए हैं वो हमेशा फैसला कुन साबित होते हैं। और अगर लोग डी चौक पर पहुंच जाते हैं और वहां पे एहतजाज हो जाता है तो ये शायद बहुत बड़े लेवल का इनकलाब हो सकता है और ये फैसला कुन भी हो सकता है, फाइनल कॉल भी आप कह लें खान साहब की तरफ से। और ये जो एहतजाज है इस पर अली अमीन गंडापुर भी बिल्कुल क्लियर एंड कट कह चुके हैं कि हर हालत पर पहुंचेंगे। और आज जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, इस फैसले को ऑलरेडी खान साहब समझते थे, जानते थे कि ये फैसला आना है। इसी वजह से फिर 4 अक्टूबर का जो है ना, क्योंकि 4 अक्टूबर सिलेबस में नहीं था, सिलेबस में 5 अक्टूबर मीनार पाकिस्तान था, तो इसीलिए 3 अक्टूबर को फैसला सुना दिया। अब 3 अक्टूबर को फैसला तो सुना दिया, अब ये फैसला सुनाने के बाद ये लोग पछता रहे होंगे कि हमें ये फैसला अभी नहीं सुनाना चाहिए था, गालमन 6 या 7 या 8 के बाद सुना देते तो समझ आती थी। अब जब पहले फैसला सुना दिया, हॉर्स ट्रेडिंग हलाल हो गई है सबके लिए, तो फ्लोर क्रॉसिंग भी हलाल होगी है सबके लिए, पैसे लेके जो मर्जी करना है करते रहो। तो उस पर आज जो हमारे वजीर दाखिला हैं जनाब मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने जनाब अली एक वीआईपी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने कुछ बातें की हैं जो बड़ी हैरान कुन है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये जो वजीर दाखिला हैं इनका कबीला कहाँ से है, ये आप भी अच्छी तरह जानते हैं। और दूसरी बात ये कि ये वही वजीर दाखिला हैं जब बलोचिस्तान में जाते हैं तो ये बात करते हैं कि एक SHO की मार है, बात ख़त्म। परसों वाले दिन 7 मजदूरों को मार दिया गया पंजाब की शनाख्त करके। हम ये नहीं कहते कि वहाँ पे क्या हो रहा है, बट उसको मेरे ख्याल में कंट्रोल करना चाहिए। पाकिस्तानी मीडिया ने इस पर किसी किस्म की कोई खबर नहीं चलाई। उसके साथ साथ हमारे जो वजीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने भी इस पर किसी किस्म के कोई कमेंट्स नहीं दिए। यानी वो जो 7 नौजवान बेचारे मारे गए, जो जिस पर बाकायदा BBC ने भी लिखा कि इन 7 लोगों को, ये 7 लोग वहाँ इसलिए गए हुए थे कि ये लोग वहाँ पर अपनी शादी के लिए पैसे इकट्ठे कर रहे थे मजदूरी वगैरह करके। तो आज वजीर दाखिला जो है ना वो कहते हैं कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा एक समझदार और अच्छे पाकिस्तानी हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को एहतजाज के फैसले पर दोबारा सोचना चाहिए। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद की तरफ रुख करने वालों से कोई नरमी नहीं होगी, बाद में कोई भी शिकवा ना करे। पुलिस हर किस्म के लिए, हर तरह के मामलात से निपटने के लिए पुलिस तैयार है। उसके बावजूद अभी से डी चौक के अतराफ और इधर उधर के सारे मामलात जो हैं वो सब बंद कर दिए गए हैं। और आज डेरा इस्माइल खान में भी बड़ी हरकत देखने को नज़र आई है। उसके साथ साथ थोड़ा सा आपको बताते चलें कि जो हमारे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, उन्होंने एक और बयान जारी किया जिसमें वो कह रहे हैं कि हम भी तैयार हैं, चाहे डी चौक तक पहुंचने में कितने ही दिन लग जाएं, हम उस वक़्त तक सड़कों पर होंगे और ये ना सोचें कि हम इस बार एहतजाज ख़त्म कर देंगे। ये वही स्टेटमेंट है जो इमरान अहमद खान नियाजी साहब ने अडियाला जेल से बैठकर अलीमा खान के थ्रू दी थी, क्योंकि और तो किसी में इतनी जुर्रत नहीं थी कि वो दे सके। थोड़ा सा बात करते हैं 4 अक्टूबर का जो डी चौक का एहतजाज है, उस पर डेरा इस्माइल खान में गाड़ियाँ और वैगन्स कारकुनों के हवाले कर दी गई हैं और कल डेरा इस्माइल खान से अजीमुशान काफिले भी निकलेंगे। और कुछ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनकी भी स्टेटमेंट्स आ चुकी हैं। उसमें बिलाल उमर बुदला साहब ने कहा कि अगर PTI MNAs और सेनेटर्स ने इमरान खान से गद्दारी की तो अंदर तक घुस जाएंगे। और इसके अलावा एडवोकेट नईम हैदर पंजोता साहब ने कहा कि हम जुम्मा को दोबारा इस्लामाबाद डी चौक में एहतजाज करने आ रहे हैं और हम इनको बताएंगे कि असल एहतजाज किसे कहते हैं। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि पूरे पाकिस्तान से अपील करता हूं कि निकलो, आज नहीं निकलोगे तो कब निकलोगे? हमारी सारी जिंदगी आज इस लम्हे पर आकर रुक गई है, अब हमें फैसला करना होगा और बातिल को शिकस्त देनी होगी। मौलाना फजलुर रहमान जो इस वक्त यानी सियासत का इक्का बच चुके हुए हैं, उनको जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन वॉलंटियर्स जिस हद तक ट्रोल किया करते थे, यानी सब कहते थे कि डीजल डीजल डीजल, अब इस चीज़ का जिक्र तो नहीं करना चाहिए क्योंकि अब उनका जो नाम डाला गया है वो बड़ा ज़बरदस्त, बड़ा प्यारा नाम है,
مولانا ارکے غلاب۔ مولانا ارکے غلاب نے حکومت سے آئینی ترمیم مؤخر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ انہوں نے آج پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی معیشت زمین بوس ہو چکی ہے۔ ہم اپوزیشن سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ایس ای او کانفرنس کے دوران احتجاج کی کال مؤخر کی جائے، یعنی جو 15 اکتوبر کو شنگھائی کانفرنس کی جا رہی ہے وہ معطل کی جائے، وہ اس دن احتجاج مؤخر کیا جائے، اس دن نہیں ہونا چاہیے۔ یہ میرے خیال میں خان صاحب شاید کر بھی دیں اور شاید 15 اکتوبر سے پہلے گورنمنٹ بھی گھر چلی جائے، کیونکہ جو احتجاج ہے وہ تو میرے خیال میں 4 سے تو شروع ہو جائے گا نا جی۔ اور اس پر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا، مولانا ارکے غلاب نے کہا کہ ہمیں پہلے کہا گیا تھا کہ اتوار کو آئینی ترمیم منظور کروائی جائے گی، سوموار کو آسمان گر جائے گا، سوموار کو تو پھر کوئی آسمان نہیں گرا، کوئی تارا تک نہیں ٹوٹا۔ آئینی ترامیم بل اس قابل نہیں کہ اس کو منظور کروایا جائے، اس کی حمایت کی جائے۔ مولانا ارکے غلاب۔ 63A کے فیصلے کے ذریعے خرید و فروخت نہیں ہونی چاہیے، یہ ہم عدالت کا احترام کرتے ہیں، لیکن اس فیصلے کا غلط فائدہ اٹھایا جائے گا۔ آئینی ترمیم میں عجلت کس بات کی ہے؟ مجھے تو کوئی ایمرجنسی نظر نہیں آ رہی، کیوں حکومت عجلت میں آئینی ترامیم منظور کرانے کے لیے بضد ہے؟ سر حکومت کی بھی مجبوری ہے نا، تھوڑا جہاں بھی تو سمجھو نا۔ ہم کسی صورت آئینی ترامیم پر ساتھ نہیں دے سکتے، ہم حکومت کے ساتھ چلنے پر آمادہ نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو علیمہ خان ہے، خان صاحب کی سسٹر، خان صاحب کی بہن علیمہ آپا، ان کی خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے اور ان کی بھی سٹیٹمنٹ ابھی آئی ہے۔ عمران خان نے آج کہا ہے کہ قوم کو میرا پیغام پہنچا دو کہ اب قربانی کا وقت آ گیا ہے، اب بھی اگر اپنے حق کے لیے نہ نکلے تو پھر تمہیں یہ چونٹیوں کی طرح مسل کر رکھ دیں گے۔ اور اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی ایک کومنٹ ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ JUI فے، جمعیت علماء اسلام فے جو ہے، مولانا فضل الرحمان کی جو پارٹی ہے، ارکان اسمبلی JUI فے کے ارکان اسمبلی فلور کراسنگ نہیں کریں گے اور باقی جماعتیں اپنا بندوبست کر لیں۔ اب یہاں پہ ایک بہت بڑا سوال اٹھتا ہے، اگر مولانا فضل الرحمان ڈٹ گیا نا جی، اختر مینگل تو کھڑا ہو گیا، اختر مینگل کے جو مطالبات ہیں وہ کبھی پورے ہو نہیں سکتے اور حکومت ان کے ساتھ کھڑی ہو نہیں سکتی، وہ حکومت کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، کیونکہ ایٹ دا اینڈ وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ خان صاحب سچا تھا، میرے سے بہت بڑی غلطی ہوئی۔ اس کے علاوہ علیمہ خان صاحب کہتی ہیں کہ کل کا احتجاج اسلام آباد ڈی چوک میں ہے، ہم اپنے بچوں کے ساتھ احتجاج میں شامل ہوں گے اور اگر کوئی ظلم ہوگا تو پہلے ہم برداشت کریں گے۔ عمران خان صاحب نے کہا جیل بھرو تحریک کا اعلان کریں، ان کے پاس جیلیں کم پڑ جائیں گی، ہمارے پاس لوگ کم نہیں ہوں گے، ہم سب جیل میں جانے کو تیار ہیں۔ اب یہ جیل بھرو تحریک جو ہے یہ بہت بڑی گیم چینجر تحریک ہوا کرتی ہے اور اس کو آسان لینا میرے خیال میں نامناسب ہوگا۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کو کہہ دیا ہے کہ ہر صورت ڈی چوک پہنچنا ہے اور وہ ہر صورت پہنچیں گے، اب کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ صوبہ ڈی چوک کی حالت کیا بنتی ہے، صوبہ اسلام آباد کی حالت کیا بنتی ہے۔ ایوان ایسے کانپ رہے ہوں گے، کانپیں ٹانگ رہی ہوں گی، سچویشن ٹینس ہو جائے گی، حالات بری طرح ڈسٹرب ہوں گے اور ہو سکتا ہے یہ لوگ پاؤں پکڑ جائیں خان صاحب کے، آلریڈی بڑے پکڑے ہوئے ہیں ان لوگوں نے، بٹ خان صاحب پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ خان صاحب نے یہ چیزیں کلیئر کر دی ہوئی ہیں۔ اب یہ لوگ بھاگیں گے بھی صحیح، اب یہ لوگ خان صاحب کی منتیں بھی کریں گے، ترلے بھی کریں گے اور نو ایکسٹینشن والا سین بھی ہوگا۔ خان صاحب کا تو ایک ہی جواب ہوا کرے گا، ایبسولوٹلی ناٹ۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔